अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप हजरात खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव जो है ना वो वीडियो लेकर आया हूँ। बहुत ही ये यानी कि आप कह सकते हैं इसके इंफॉर्मेशन के मुताबिक है और करेक्ट है। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है। करेक्ट इन्फॉर्मेशन है इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से। तो एक तहकीक के मुताबिक आपको ये आज मैं जो चंद एक निशानियां हैं वो बताने जा रहा हूँ और अथेंटिक है इंशाल्लाह। तो आप सुनेंगे देखेंगे तो आपको पता चलेगा। तो वीडियो जो है वो ये है कि बेटा होगा या बेटी कैसे पता चलेगा। हम अल्ट्रासाउंड भी नहीं करवाना चाह रहे और हम चाह रहे हैं कि हमें वैसे ही पता चल जाए चंद निशानियों से। तो वो निशानियां कौन कौन सी हैं कि जिससे पता चलेगा बेटा है होगा या बेटी, कैसे पता चलता है लड़का पैदा होगा या लड़की। तो आज मैं आपको चंद एक निशानियां हैं, तकरीबन 18 निशानियां हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करता चलूँगा। तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो आप तक फौरी फौरी पहुंच सके। तो ख़वातीनो हज़रात, औलाद जो है वो बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह अल्लाह ने ये बहुत बड़ी नेमत रखी है और ये चंद एक लोगों को इस दुनिया में नसीब होती है, चंद को नहीं होती। और इसमें पहली बात तो ये है कि बेटा हो या बेटी, घबराने की ज़रूरत नहीं है। औलाद है अल्लाह की तरफ से, ये नेमत है। बेटी बल्कि साथ रहमतें लेकर आती है। और लेकिन चूंकि आजकल माहौल ऐसा है, लोग बेटों को ज़्यादा तरजीह देते हैं। तो मेरे हिसाब से इतना जितना बेटियां ख्याल रखती हैं वालिदैन का, उतना बेटे ख्याल नहीं रखते। तो अव्वल तो हमें इस कश्मकश में पड़ना नहीं चाहिए। जो दिया अल्लाह ने दिया, अल्लाह ताला का फरमान है। अल्लाह ताला कभी में शिमा फरमाए, अल्लाह ताला कुरान भी में फरमाते हैं। इसका मफहूम ये है कि मैं जिसको चाहूँ बेटे दूँ, जिसको चाहूँ बेटियां ही बेटियां दूँ, और जिसको चाहूँ दोनों दूँ यानी कि बेटे भी और बेटियां भी, और जिसको चाहूँ मैं कुछ भी न दूँ यानी कि बांझ रखूँ न। तो इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी अनायत जो होती है वो अल्लाह ताला की तरफ से होती है। तो मैं आपको चंद एक जो है वो निशानियाँ बता देता हूँ जो कि बड़ी तहकीक के मुताबिक और आजमाई हुई हैं। तो आप उसको नोट फरमा लें। आप बगैर अल्ट्रासाउंड के भी आप पता लगा सकते हैं कि आपके यानी कि जो हामला औरत है उसके यहाँ बेटी है या बेटा है। तो सबसे पहले जो जो निशानी है वो मैं आपको बताता चलूँ कि जो होगी हामला औरत, उसका दूध ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि उसके ब्रेस्ट का साइज़ भी ज़्यादा हो जाएगा, उसमें दूध ज़्यादा आ जाएगा। ठीक है, सबसे पहले निशानी ये है। क्यों कि मर्द का हिस्सा दो है और औरत का हिस्सा एक है, यह आप सल्लम का फरमान है। ठीक है, इसलिए दूध की मिकदार उसके ब्रेस्ट में ज़्यादा हो जाएगी। दूसरा नंबर, अगर तो आप देखें कि उसका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है यानी कि हामला औरत का, तो चांस है बेटा पैदा ज़रूर होगा इंशाल्लाह। ब्लड प्रेशर लो ना हो, अगर लो होगा तो बेटी होगी। अगर ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहे या थोड़ा सा ज़्यादा भी रहे तो इंशाल्लाह 100% बेटा पैदा होगा। और अगर देखिए कि उसके बाल जो है वो बढ़ना शुरू हो गए हैं, ख़ास तौर पर टांगों के बाल, हाथों पे बाल या बाजुओं पे जो भी हैं बढ़ना शुरू हो गए हैं, और हत्ता कि उसके सर के बाल घने भी हो गए हैं और लंबे होना शुरू हो गए हैं, तो समझ लें कि बेटा पैदा होगा। तो चौथी बड़ी निशानी के आपको ये है कि भूख जो है ना वो आपको ज़्यादा लगेगी। पहले 3 माह में आपका बहुत ज़्यादा चीज़ें खाने को दिल करेगा। भूख का ज़्यादा लगना भी बेटे की अलामात में से एक अलामत है। और जो है वो पांचवी अलामत ये है कि अगर औरत जो है वो बाएं जानिब करवट लेकर सोए तो समझ लीजिएगा कि बेटा पैदा होगा। और अगर पहले 3 माह में औरत, छठी निशानी, पहले 3 माह में अगर औरत का नमकीन और चटपटी स्पाइसी चीज़ें खाने को दिल करे तो समझ लीजिएगा कि बेटा पैदा होगा। और सातवीं जो निशानी है वो ये है कि नाक का साइज जो होता है औरत का वो बड़ा हो जाना, मोटा हो जाना नाक का, तो समझ लीजिएगा कि बेटा पैदा होगा। और
اگر عموماً جو ہے 8ویں نشانی جو میں آپ کو بتاتا چلا ہوں، عموماً جو ہے وہ عورتوں کا جو لیفٹ بایاں جو ہے بریسٹ وہ بڑا ہوتا ہے، تو اگر وہ دیکھے کہ اس کا دایاں بریسٹ یعنی کہ رائٹ ہینڈ والا، رائٹ سائڈ والا، تو وہ بڑا ہو گیا ہے، تو اس کے یہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے، اس کے یہاں کیا بیٹی پیدا ہوتی ہے، یہ غلط نوٹ فرما لے، دایاں یعنی کہ لیفٹ والا ہی بڑا رہے اور بڑا ہو جائے تو بیٹا پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ آزمائی ہوئی باتیں ہیں۔ اور اس میں جو نمی چیز ہے، نمی یہ ہے کہ پیٹ جو ہے آپ کا وہ تکون کی شیپ ہو جائے اس کی، اگر آپ ڈریسنگ ٹیبل یا بڑے شیشے کے آگے کھڑی ہوں، پیٹ کے اوپر سے اتار کے دیکھیں تو آپ کا پیٹ تکون کی شیپ اگر مانند ہو جائے تو سمجھ لے آپ کے گھر چاند سا بیٹا پیدا ہوگا۔ اس میں 10ویں بڑی نشانی یہ ہے کہ آپ کی جو سکن ہے نا وہ ڈل ہوتی جائے گی، آپ کی سکن، ٹھیک ہے، آپ کی سکن جو ہے وہ ڈل ہوتی جائے گی، تو ایسے خشک اور ڈل ہاتھوں کی سکن اور یہ سارا خشک ہونے پر سمجھ لیجئے گا کہ آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہوگا۔ اور اس میں 12ویں نشانی یہ ہے کہ چہرے پر دانے آپ کے بننے شروع ہو جائیں گے، پمپلز، آپ کے پمپلز جو ہیں وہ چہرے پر بننے شروع ہو جائیں گے، اگر نکلنے شروع ہو جائیں تو سمجھ لیجئے گا کہ آپ کے گھر چاند سا بیٹا پیدا ہوگا۔ 13ویں جو نشانی ہے کہ آپ چست رہیں گی، ایکٹیو رہیں گی، عورت جو ہے جو حاملہ ہے وہ بہت چست اور ایکٹیو رہے گی، تو اگر وہ چست اور ایکٹیو رہے تو بیٹا پیدا ہوگا۔ 14ویں جو نشانی ہے جو کہ بہت آزمائی ہوئی ہے، بہت ہی زبردست ہے، اس میں یہ ہے کہ بیٹے کا جو باپ ہوتا ہے نا، یعنی کہ بچے کا جو باپ کا وزن ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا، یعنی کہ باپ اس کا کمزور ہوگا، جیسے ہی عورت حاملہ ہوگی، عورت کا جو ہسبینڈ ہوگا، شوہر ہوگا، اس کا وزن کم ہونا شروع ہو جائے گا، بچے کی پیدائش تک اس کا وزن کم ہو جائے گا، یعنی کہ وہ کمزور ہو جائے گا، اگر ایسا ہو تو سمجھ لیجیے گا کہ بیٹا پیدا ہوگا۔ اور اگر عورت خواب میں دیکھے، یعنی کہ یہ 15ویں نشانی ہے، اگر عورت خواب میں دیکھے کہ طوطے وغیرہ اور آمب وغیرہ اس کو نظر آتے ہیں تو سمجھ لیجیے گا کہ یہ بیٹا پیدا ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ 16ویں یہ ہے کہ عورت کی کمر میں زیادہ تر درد رہتا ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کو درد محسوس ہوتا ہے کمر میں، اگر درد محسوس ہوتا رہے حمل کے دوران اینڈ تک تو سمجھ لیجیے گا کہ یہ بیٹا پیدا ہوگا۔ اور اس میں جو ہے وہ 17ویں جو ہے وہ نشانی یہ ہے کہ بچے کی جو ہارٹ بیٹ ہے نا وہ کم از کم 140 تک رہے گی، ہارٹ بیٹ جو ہے بچے کی وہ 140 سے ابو رہے یا 140 رہے تو بیٹا پیدا ہوگا۔ اور 18ویں اور لاسٹ یہ ہے کہ پیشاب کا رنگ جو ہے وہ سردی مائل ہو، بہت زیادہ ڈارک ہو، تو سمجھ لیجیے گا عموماً کہ لڑکا ہی پیدا ہوتا ہے۔ تو خواتینوں حضرات، یہ ایک نشانیاں تھیں، اگر آپ نہیں چاہتے کہ آپ نے الٹرا ساؤنڈ کروانا ہے مشینی یا کوئی بھی ایسے طریقے سے معلوم کرنا ہے تو آپ یہ 18 نشانیوں میں سے ان میں سے اگر آپ کی 10 11 12 بھی ٹھیک ہو گئیں تو سمجھ لیں کہ آپ کے یہاں بیٹا ہی پیدا ہوگا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اس کو لائک بھی کیجئے، اس کو شیئر بھی کیجئے اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔